आदाब नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्स हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह में आप सभी का एक बार फिर से खैर मक़दम है। तमाम रात महफिल समा को समात करने के बाद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। उर्स की तक़रीबात आखिरी मराहिल में है और एक बार फिर हम रुख करेंगे दरगाह शरीफ का, और हमारे साथ आज मेहमान मौजूद हैं मौलाना ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब, आपका भी बहुत बहुत खैर मक़दम है। तो नाजरीन, 807वें उर्स में हम गुफ्तगू भी करेंगे और हम तमाम नाजरीन से अदबन गुजारिश भी करेंगे कि स्क्रॉल पर दिए जा रहे हमारे नंबरात, टोल फ्री नंबर, उस पर कॉल करें, बातचीत कर सकते हैं, सवालात कर सकते हैं और दुआओं की गुजारिश और अक़ीदत के फूल निछावर कर सकते हैं, चूँकि इख्तितामी मराहिल में है उर्स मुबारक हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह का। तो आइए गुफ्तगू की शुरुआत करते हैं मौलाना ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब से। मौलाना ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब, आज खुल की महफिल होगी, इख्तितामी मराहिल है उर्स का, किस तरह का माहौल वहाँ होता है, किस तरह की उर्स के ताल्लुक़ से आप थोड़ा सा ये बयान करें कि उर्स की तारीफ़ क्या है, कलिमात। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिही सय्यिदिल अंबिया व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अल-अफ़दलीन व अला मन अहब्बहुम व तबिअहुम बिइहसान अजमईन, अम्मा बअद। फ़क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल अज़ीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लज़ीना ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु तय्यिबीन यक़ूलून सलामुन अलैकुम उदख़ुलुल जन्नत बिमा कुन्तुम तअमलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन गिरामी क़दर, आज महब्बत व अक़ीदत का एक अजीब मंज़र अजमेर मौला की सरज़मीन पर बारगाह ख्वाजा ख्वाजगान हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दरबार में देखा जा रहा है। ये अल्लाह तबारक व ताला की महब्बत में, अल्लाह तबारक व ताला के पैगाम की इशाअत में, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उल्फत में और नबवी तालीमात के फ़रोग़ में अपनी मुबारक ज़िंदगी को गुजारे हैं। खल्क़ खुदा को खालिक से वासिल करने का आपने खुशगवार फरीज़ा सर अंजाम दिया। हुस्न अखलाक के ऐसे जवाहिर पारे बिखेरे कि जिसकी ज़ियापाशियों से आज भी निहा खाने दिल रोशन और मुनव्वर नज़र आ रहे हैं। हर किसी के दिल में ये अक़ीदत मोहब्बत ख़्वाब मज़हब इस्लाम से वाबस्ता हो या न हो, ये यूँ ही नहीं है, ये गैबी तौर पर अल्लाह ताला की तरफ से इंतज़ाम है कि जो बंदा खल्क़ खुदा की हादत रवाइयों के हवाले से अपनी ज़िंदगी को वक्फ़ कर देता है, मखलूक़ बे बुलाए कि कशा कशा उसका रुख करती है और अपनी महब्बतों का और अपनी अक़ीदतों का, अपनी चाहतों का मुज़ाहरा करती है। यही मंज़र आप मुलाहज़ा फरमा रहे हैं कि कोई किसी का बाहम तारुफ़ हो या ना हो, लेकिन इतना तारुफ़ ज़रूर है कि जहाँ जा रहे हैं वो सुल्तानुल हिंद हैं, अताए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िल हिंद हैं, वारिसुल मुस्तफ़ा फ़िल हिंद हैं और अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे हैं जिनके उर्स सरापा कुद्स का मौका है। अभी आपने जैसा समात किया, ये 807 साल का अरसा बीत गया। अरे आज अपने अजीज़ व अक़रीबा से अपना बेइंतहा ताल्लुक़ दुनियावी और ख़ानदानी होने के बावजूद कुछ अरसा बीत जाता है तो उनकी तारीख़ वफ़ात याद नहीं रहती है, मकाम क्या था और उनकी ज़िंदगी कैसी थी कुछ याद नहीं रहता। 807 साल का अरसा इतना तवील गुज़रा, 8 सदियाँ बीत गई जनाब। फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी शौक़, फिर भी ज़ौक़, फिर भी वाबस्तगी। ये क्या है? ये दरअसल अल्लाह तबारक व ताला का एक ऐलान है कि जब कोई बंदा अल्लाह ताला की तरफ रुजू होता है, अल्लाह उससे महब्बत करता है तो मखलूक़ के दिलों में उसकी मोहब्बत को बसा देता है। और कुरान मजीद में फरमाया, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मेरा ज़िक्र करो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। तो हज़रत सय्यदुना ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने खुदा का ज़िक्र इस तरह किया कि अल्लाह ने सीले में अपने तौर पे फरमाया कि मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा। एक तो आलम बाला में ज़िक्र होता है, एक इस आलम में भी मखलूक़ के दिलों में मोहब्बत पैदा कर दी जाती है। यही मंज़र मुलाहज़ा किया जा रहा है और इसको आप देख कर अपनी आँखों को मुनव्वर कर रहे हैं। अब रह गया मसला कि ये उर्स मुबारक क्या है, इसकी हकीकत और इसकी तारीफ़ क्या है। इस पर गुफ्तगू करते हैं कि रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया
جب بندہ مومن دنیا سے رخصت ہوتا ہے قبر میں اس کو اتار دیا جاتا ہے، نکیرین آتے ہیں 2 فرشتے اور اٹھا کر سوالات کرتے ہیں۔ معروف روایت میں 3 سوالات کا ذکر ہے، صحیح بخاری میں 1 سوال کا ذکر ہے۔ بہرحال معروف روایت کے مطابق اگر بات کریں تو یہ کہ پہلا سوال ہوتا ہے من ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ بندہ مومن کہتا ہے ربی اللہ، میرا رب اللہ تعالی ہے۔ دوسرا سوال ہوتا ہے ما دینو کا، تیرا دین کیا ہے؟ بندہ مومن جواب دیتا ہے دین یا الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ تیسرا سوال نبی رحمت علیہ السلام کی جانب اشارہ کر کے ہوتا ہے ما کنت تقول فی ھذا الرجل الذی بعث فیکم، اس ہستی کے بارے میں تم کیا کہا کرتے تھے جو تم میں بھیجی گئی تھی؟ بندہ مومن کہتا ہے کہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جن پر میرا ایمان تھا، اعتقاد تھا، جن کی اطاعت اور اتباع میں نے زندگی بسر کی۔ اس کے بعد غیب سے آواز آتی ہے کہ فرشتوں میرا بندہ سچ کہہ چکا اور کامیاب ہو چکا، فافرشوہ من الجنتی، جنت کا بستر اس کی تربت میں، اس کی قبر میں بچھاؤ، والبسوہ من الجنہ، اور جنت کا لباس اس کو پہناؤ، وافتحوا لہ بابا الی الجنہ، اور جنت کا دروازہ اس کی قبر میں کھول دو۔ جنت کا دروازہ کھلوایا جاتا ہے، جنت کا جوڑا پہنایا جاتا ہے، جنت کا فرش بچھایا جاتا ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ نم تم آرام کرو۔ تو بندہ کہتا ہے کہ ارجع الی اہلی فاخبرہم، میں اپنے متعلقین کے پاس جا کر انہیں بھی اپنی حال کی خبر دیتا ہوں کہ کس طرح میرے رب نے مجھ پر کرم کیا۔ تو کہا جاتا ہے کہ نم کنومۃ العروس الذی لا یوقظہ الا احب اہلہ الیہ حتی یبعثہ اللہ من مضجعہ ذلک، کہ اس طرح سو جاؤ جس طرح دلہن سوتی ہے، یہاں تک کہ اللہ عز وجل اس خوابگاہ سے بروز محشر اٹھائے گا۔ تو حدیث پاک میں یہ آتا ہے کہ دلہن کی طرح سو جاؤ، نم کنومۃ العروس، یعنی راحت کے ساتھ، جس میں کوئی زحمت نہیں، جس میں کوئی کلفت نہیں، جس میں کوئی ٹینشن نہیں، جس میں کوئی پریشانی نہیں، انتہائی راحت و سکون کی زندگی تم نے بسر کرنی ہے۔ یہ برزخ کی زندگی تمہارے لیے خوشیوں کی زندگی ہے، تا حد نگاہ نور بھر دیا جاتا ہے، قبر کو وسیع سے وسیع تر کر دیا جاتا ہے، جنت کی ٹھنڈی ہوائیں بھی آتی ہیں، خوشگوار غذائیں بھی آتی ہیں، اور چین و لذت کی زندگی عطا کر دی جاتی ہے۔ اس موقع پر جو لفظ عروس استعمال ہوا، یہ عروس دلہا اور دلہن دونوں کے لیے آتا ہے۔ عرس سے وہ لفظ بنا ہے جس کے معنی خوشی کے ہے۔ اس سے بڑھ کر بندے کے لیے کیا خوشی ہو کہ اس کا رب راضی ہو کر کہہ دے کہ بندہ تو چین سے رہے، میں تجھ سے راضی، تو مجھ سے راضی۔ تو یہ ہے اصل میں عرس کی حقیقت، کہ اولیاء کے صالحین کے وصال کے دن کو عام لوگوں کے موت کے دن کی طرح نہ سمجھا جائے۔ عام لوگوں کے لیے وہ ہلاکت کا دن ہوتا ہے، پیش گاہ حق میں پیش ہونے کے بعد ندامت و پشیمانی انہیں لاحق ہوتی ہے کہ ہم نے اطاعت اور بندگی نہیں کی، مگر یہ وہ ہے کہ جنہوں نے اللہ کی بندگی کر کے کامیاب زندگی گزاری تھی، تو رب کریم ان کو قبر میں بھی وہ صلہ دیتا ہے۔ اس اعتبار سے حضرت کا یہ 807 سالہ عرس مبارک ہے، جس کی مختصر وضاحت ہم نے آپ کے سامنے پیش کی۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ نے بہت تفصیل سے روشن ڈالی کہ اولیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے کن انعامات اور اعزازات سے نوازا ہے۔ اور جب بات ہو خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی، خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ جو لفظ غریب کا لفظ استعمال ہوا ہے، اس کے پیچھے بھی ایک بڑی کہانی ہے، اس پر بھی تھوڑا سا روشنی ڈالتے ہیں، کیونکہ وہاں پر کوئی مذہب نہیں پوچھا جاتا، کوئی جو ہے آپ کو مکتب فکر کس مکتب فکر سے ہے یہ بھی نہیں دیکھا جاتا، یعنی ہر خاص و عام آپ کے دربار پر حاضر ہوتا ہے۔ تو یہ ایک اہم بات ہے۔ غریبوں کا خیال بچپن سے خواجہ غریب نواز رکھتے آئے ہیں، بچپن کے حوالے سے بھی اس کا تھوڑا سا ذکر ہو جائے۔ کچھ کالر ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں، پہلے ان کالرز کو جوڑ لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو ہیلو السلام علیکم۔ ہاں وعلیکم السلام صاحب، میں کوٹا سے بول رہا ہوں، نوازش جی کہاں سے بتا رہے بھائی؟ کوٹا سے کوٹا، ٹھیک ٹھیک، بتائیں کیا سوال ہے آپ؟ میرا یہ سوال ہے کہ میرے 3 فروری کو ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا جی اللہ رحم کرے، اور اس طرح سے ایک ٹانگ اس میں میری کٹی ہے جی۔ آپ بابا کے یہاں اور مولانا سے کہیں کہ میرے لیے دعا کریں، جلدی سے جلدی میں بالکل دعا کریں گے بھائی، کھڑا ہوں جی میں انشاءاللہ آتا اس میں، مگر کیا کرنا اللہ کی مسئلہ جو یہ ہے جی آ نہیں پایا، تو دعا کی جائے میرے لیے۔ خیر کوئی بات نہیں بھائی، نیوز 18 اردو نے آپ جیسے عقیدت مندوں کے لیے محفل سجائی ہے تاکہ جو لوگ اجمیر نہیں پہنچ پائے، دربار خواجہ نہیں پہنچ پائے ہیں، تو وہ ہمارے ٹی وی کے ذریعے زیارت کر سکتے ہیں، دعائیں کر سکتے ہیں، ضرور آپ کے لیے دعا کی جائے گی۔ ایک اور کالر کو جوڑتے ہیں۔ السلام علیکم۔
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहब, कहाँ से? तो मैं जम्मू कश्मीर से बोल रहा हूँ। जी जनाब, फरमाएं। अल्लाह तबारक ताला आपको अजर सवाब दे। जी जी, शुक्रिया बेहद। इसकी बहुत मुबारक की बात है। जी। अल्लाह ताला ने इस अज़ीम शान मुजद्दिद आज़म जी की बदौलत से हम हिंदुस्तान को बख्शी है। बेशक, बेशक। बहुत सी नेमतें हैं। बेशक। तो मेरा एक अर्ज गुजारिश थी, जी, एक फरमाइए। नाअहल और कमसिन दिमाग से कि इतनी अहम जगह पे, जी इस अहम जगह पे और इस अहम दिनों में जी अल्लाह तबारक ताला के सामने आइजी और इंकिसारी के साथ हम दुआ गो हैं जी बिल्कुल। कि आप यहाँ से ऐसी दुआ करें जिससे हम तमाम मुसलमान बलखसूस और बिलमुअन जहान के इंसान के लिए दुआएं खैर करें, ताकि हमारे माशरे में, हमारी कौम में, जी मुस्लिम माशरे में, अपने मुल्क में अमन पुरअमन हो जाए। बेशक भाई, बहुत दूसरी अच्छी बात- बात आपने कही, बेहद बहुत अच्छी बात दूसरी आपने बात- कही। दूसरी बेहद बात शुक्रिया। यूं है जी जी जी, जो फरमाइए। हमारी मुसलमानों के लिए बलखसूस और बिलमून सबके लिए है कि क्या यहाँ से आप हमें ये क्लियर कर सकते हैं कुरान और हदीस के हवाले से जी कि कहीं भी मुसलमान को कलमा गो को काफिर कहना किस हद तक दुरुस्त है, और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदा जिंदगी में, दौरे हयात में जी उन्होंने कभी किसी यहूदी के साथ ऐसा बर्ताव किया जो हम आजकल मुसलमान लंबी दाढ़ी रखना, मुफ्ती बनना, काजी बनना, कारी बनने के बाद ये बिल्कुल, फतवे बिल्कुल। इशू कर रहे हैं। चलिए, बेशक आपके सवाल का जवाब भी ले लेंगे। आपने बहुत अच्छी बातें की है और आज मुबारक दिन मौके पर आपने अपनी अकीदत का इजहार किया है। एक और कॉलर को जोड़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कौन, कहाँ से? फतेहपुर से बोल रहे हैं। कहाँ से? फतेहपुर से। फतेहपुर। जी फरमाइए, क्या कहेंगे? सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, फरमाइए बहन। सर ऐसा है कि हमारे दो बेटियां हैं, उनका रिश्ता नहीं लग रहा है और घर में थोड़ी दिक्कतें और परेशानियां हैं, अल्लाह रहम तो करे। आपसे कोई सलाह लेना है। जी फरमाइए। जी ठीक है, आपके मसले का हल बताएंगे इंशाल्लाह ज़रूर। आपने कॉल किया, बेहद शुक्रिया आपका। एक और कॉलर को जोड़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन, कहाँ से मोहतरमा? जी मैं पुणे महाराष्ट्र से बोल रही हूँ। जी। मेरा नाम तमन्ना सिद्दीकी है जी और मैं दुआ करवाना चाहती हूँ। मेरे लिए दुआ कीजिए, मेरे घर के लिए दुआ कीजिए, मेरे बच्चों के लिए दुआ कीजिए। हम लोग पहुँच नहीं पाए, हम लोग इतने खुशनसीब नहीं है। हमारा भाई गया हुआ है वहाँ पर। जी जी, चलिए, घर से एक शख्स तो है वहाँ पर हाजिरी के लिए। जी है हाजिरी के लिए, लेकिन हम पहुँचते तो कुछ बात ही कुछ और होती। हमारा मतलब हम इतने बदनसीब है, हम खुश नसीब हो जाते वहाँ पहुँचने नहीं, के दुआ बाद। कीजिए, इंशाल्लाह अगली बार आप पहुंच जाएं। इंशाल्लाह हम भी दुआ करते हैं कि आपको ख्वाजा जरूर बुलाएं। ठीक है, आपके घर से हाजिरी तो हो चुकी है, ये बहुत बड़ी खुशी की बात है। ठीक है, एक और कॉलर को जोड़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हम अपने नाजरीन से दरख्वास्त करेंगे कि टीवी की आवाज़ बंद रखकर फ़ोन पर आप हमसे गुफ्तगू करें, ताकि आपकी गुफ्तगू आसानी से हम तक बगैर किसी तकनीकी खराबी के पहुंच पाए। तो वरना टीवी और फ़ोन की आवाज़ जो है तसादुम होगा और बात गुफ्तगू सही नहीं हो पाएगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन, कहाँ से? उदयपुर से सैयद मारूफ अली। जी साहब, हाँ जी, क्या मैं फरमाएं? आपसे ये अर्ज कर रहा था, मेरे अंकल को 5 साल पहले पैरालाइज हो गया था। जी, अल्लाह रहम करे। उनकी आवाज़ सही नहीं हो रही है। आप गरीब नवाज की बारगाह में अर्ज करें कि उनकी आवाज़ जल्द से जल्द सही हो जाए इंशाल्लाह ज़रूर दुआ और करेंगे। ठंडे पानी भी बहुत अच्छे हो जाए। जी जी, और उनके कोई औलाद भी नहीं है 20 साल से, अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे। उनके औलाद भी हो जाए। आप दुआ करें गरीब नवाज की बारगाह में। इंशाल्लाह ज़रूर, बिल्कुल बिल्कुल दुआ की जाएगी। आप बेफिक्र रहें, अल्लाह ताला तमाम के मसाइल हल करे। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन, कहाँ से? हम नासिक से बात कर रहे हैं। जी फरमाएं। वो अभी ये ख्वाजा साहब का प्रोग्राम चल रहा है टीवी पे। जी, उर्स चल रहा है, आप राज देख रहे हैं, लाइव देख रहे हैं। हम नासिक से लाइव टीवी देख रहे हैं, तो अपनी मेरे लिए भी दुआ करो आप। ऐसा
جی کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ ارے وہ کاروبار میں کچھ بھی ترقی نہیں ہو رہی ہے، ایسا مطلب چلیے جو بھی انشاءاللہ سوچو اس کا الٹا ہوتا میرے ساتھ. ٹھیک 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 انشاءاللہ ضرور دعا کی جائے گی، اللہ آپ کے مسئلے کو حل کرے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپنی کال کی. ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہلو، السلام علیکم. کہاں سے؟ کانپور سے بول رہے ہیں. جی فرمائیے، کیا کہیں گے؟ ٹی وی کی آواز بند کر دیں بہن، آپ فون پر بات کریں پلیز. سر یہ ہمارے شوہر کی طبیعت نہیں ٹھیک ہے گی، اور جو ہے اچانک کا میری بیٹی کا پڑھنے میں دل نہیں لگتا ہے گا. جو خواجہ صاحب سے دعا کریے کہ جو ہے تھوڑا سا رحم، تھوڑا سا دعا کریے کہ ہمارے شوہر اور ہماری بیٹی کو جو ہے اچھی تعلیم مل جائے. انشاءاللہ ضرور ضرور ضرور. بہت شکریہ آپ نے کال کی، بہت آپ کے لیے دعا کی جائے گی. آج اللہ آپ کے تمام مسائل کو، جائز مقاصد کو پورا کرے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کالرز کا. تو مفتی صاحب بہت سی کالز زیادہ تر یہی آئی کہ دعاؤں کی درخواست کی گئی ہے. ہر ایک کے اپنے مسائل ہیں، مسئلے ہیں، اور بزرگان دین کے در پر یا ان کے وسیلے کی اگر ہم بات کریں، وسیلے کا بڑا معاملہ ہے تو دعا کی جائے، اور یہ دعائیں رد نہیں ہوتی. اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں. اور کشمیر سے ایک کال آئی تھی کہ کسی مسلمان کو کیا کافر کہا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم وآلہ وصحبہ اجمعین. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا. جس نے تم کو سلامتی کا پیغام دیا اور السلام علیکم جو اسلام کا شعار ہے اس کے ساتھ تم سے مخاطب ہوا ہے، اور وہ تم سے مخاطب ہوا اور تم کو مخاطب کیا ہے، تو تم اس کو یہ نہ کہنا کہ تم مومن نہیں ہو. تو جب تلک کے کلمہ پڑھتا ہے اور کلمے کے تقاضے وہ پورا کر رہا ہے، اور کلمے کے تقاضے کے خلاف کوئی کفریہ عمل اور فعل صادر نہیں ہوا ہے، اس کو کہنے کی اجازت نہیں ہے. اس وجہ سے ہمیشہ یاد رکھیے آپ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ ہم امن کے ساتھ رہیں، اعتقادات حق کے ساتھ رہیں، پیغام حق کے ساتھ رہیں، اور کوئی بھی دنگا فساد، کوئی بھی اختلاف و انتشار کا خلفشار کا شکار نہ ہو. ہمارا ملک ہندوستان ایک سیکولر ملک ہے، یہ خواجہ کی راجدھانی ہے، اس میں علم کی فراوانی ہے، محبت کی جولانی ہے. تو یہ پیغام محبت عام ہونا چاہیے، الفت کے ساتھ جینا چاہیے. دین اسلام بھی کوئی جبر اور اکراہ کے ساتھ کوئی نظریہ مسلط نہیں کرتا ہے. ماننے والے تو کیا غیر لوگوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنے کی تعلیم دیتا ہے. خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب تشریف لائے تھے تو آپ بتائیے کیا وہ لوگ سارے کے سارے آپ کے مشن کو ماننے والے تھے؟ ان کے درمیان کس خوش اخلاقی کے ساتھ آپ نے زندگی بسر کی؟ کیا کبھی آپ کو یہ ملتا ہے کہ آپ کی طرف سے تشدد کا کوئی رویہ اختیار کیا گا؟ نہیں ملتا. آپ نے انہیں بھی جو کہ اپنی قوم میں بھی اس درجے میں نہیں تھے کہ پاس بٹھائے جاتے تھے، لیکن آپ ان کو اپنی مجلس میں حاضری کا شرف بھی بخشتے تھے، ان کی خبر گیری بھی کرتے تھے، ان کے مسائل بھی حل فرماتے تھے. خوش اخلاقی کا پیکر بن کر آپ رہیں گے نا تو آپ کے خوش اخلاقی کے اندر جو تاثیر ہے مقناطیسی تاثیر سے بھی زیادہ ہے. وہ اس کی وجہ سے سامنے والا محسوس کرتا ہے کہ میرے غم یہاں دور ہوتے ہیں، میرے دکھوں کا یہاں علاج ہوتا ہے، میری تکلیف یہاں دور ہوتی ہے، میرے لیے یہاں سے دعائیں ملتی ہے، میرے علاج کے لیے یہاں سے دوائیں ملتی ہے. جب انسان زخم خوردہ اپنے لیے کہیں سے رحمت اور اپنے لیے کہیں سے نعمت پاتا ہے تو اب اس کو کوئی اور کہہ کر اس کو لے جانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ سامنے والے کا سلوک خود اس کے دل پر ایک غیر معمولی اثر ڈالتا ہے. ہزاروں بیانات سے وہ اثر نہیں ہوتا جتنا کہ ایک پاکیزہ کردار سے ہوتا ہے. تو حضرت خواجہ غریب نواز گفتار کے غازی بن کر زندگی گزارنے کی تعلیم نہیں دیے بلکہ کردار کے غازی بن کر زندگی گزارنے کی تعلیم دیے. بولنا تو سب کو آتا ہے، چند بولوں سے انسان کیا نہیں بولتا، لیکن بول وہ بول ہو جس میں الفت ہو، بول وہ ہو جس میں دلوں کو جوڑا جائے. اور حضرت کی تعلیم میں دلوں کو جوڑنے کا ایسا ہنر ہے اور ایسا جوہر ہے کہ جن کے دل ٹوٹ چکے تھے ان کو بھی ایسا جوڑا جاتا کہ پتہ بھی کبھی نہیں چلتا کہ آیا ٹوٹے بھی کبھی تھے کیا، اس قدر جوڑ دیا جاتا. تو یہ تعلیم کی پہلے بھی ضرورت تھی، آج بھی ضرورت ہے، صبح قیامت تک اس کی ضرورت ہے. تو آپ نے جو حالات کا گیلا کیا ہے
یہ بالکل آپ اطمینان رکھیے کہ انتہائی امن کے ساتھ رہنے کی تعلیم خواجہ غریب نواز کی تعلیم ہے. اسی تعلیم کے ساتھ چلیں گے تو راحت بھی ہے, چین بھی ہے, آشتی بھی ہے. ضیاء الدین نقشبندی صاحب، اگر ہم خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے خاندانی حسب نسب کے اگر تعلق سے بات کریں کہ آپ حسنی بھی ہیں، حسینی بھی ہیں، حضور سے آپ کا رشتہ ملتا ہے اور کہیں غوث پاک سے بھی آپ کا رشتہ ملتا ہے، اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں. اور ولی کی تعریف، ولی ہے کیا؟ لوگ پہلے یہ سمجھ جائیں کہ ولی کہتے کسے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم وآلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولی کی تعریف جو بیان کی ہے، اس کو سنانے سے پہلے لفظ ولی کے معنی میں بتلا دیتا ہوں. ولی عربی زبان کا لفظ ہے، ولی کے معنی دوست کے ہیں، اس کی جمع اولیاء آتی ہے. تو ولیٌ دوست کو کہتے ہیں. بہت سے معنی ہیں اس کے، مددگار کے آتے ہیں، قریب کے آتے ہیں، حقدار کے آتے ہیں اور آقا کے آتے ہیں. لیکن ولایت جو اللہ کی طرف منسوب ہوتی ہے اس میں اللہ کا قرب اور اللہ کی دوستی رکھنے والوں کو کہتے ہیں. قرآن مجید میں تعریف یوں بیان کی ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. آگاہ رہو، بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمزدہ ہوتے ہیں. یہ مقام بتایا گیا. اب تعریف یوں کی گئی، الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ جو ایمان لائے اور وہ جو تقوی پرہیزگاری کی زندگی بسر کرتے رہے. تو ولایت کے لیے دو بنیادی باتیں ہیں. اول تو یہ کہ اللہ کی ذات پر ایمان ہو، رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات پر ایمان ہو. جو کچھ رسول پاک علیہ السلام نے اللہ کی طرف سے ہدایات پہنچائی ہے ان سب کے حق اور سچ ہونے کا کامل یقین ہو، اس کا زبان سے اظہار ہو. اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی مرضیات پر عمل کریں، اللہ کی نامرضیات سے بچیں. اللہ کو جو چیزیں خوش کرنے والی ہیں، راضی کرنے والی ہیں، انہیں اختیار کریں. جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے، اللہ کو جو چیزیں ناپسند ہیں ان سے بچیں. رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی مکمل طور پر تابع داری کریں. محبت الفت دل میں بسا کر آپ کی تعلیمات کو عملی زندگی میں نافذ کریں. تو یہ تقوی میں آتا ہے. تو ایمان اور تقوی دونوں وصف سے جو متصف ہیں وہ ولی کہلاتے ہیں اور اسی کی جمع اولیاء ہے. اور پھر مقام بتایا گیا کہ وہ دنیا میں بھی کبھی خوف میں نہیں رہتے، کسی اعتبار سے بھی ڈر ان پر مسلط نہیں ہوتا، بہت ہی آسودہ رہتے ہیں کیونکہ اللہ سے ان کا قرب ہو چکا ہوتا ہے، اللہ کے دوست ہوتے ہیں. اور پھر آخرت کے بڑے ڈر سے بھی اللہ انہیں بے فکر کر دیتا ہے. چنانچہ فرمایا لا يحزنهم الفزع الاکبر، بڑی گھبراہٹ بھی انہیں رنجیدہ نہیں بناتی. قیامت میں بھی اوروں پر خوف ہوگا مگر ان لوگوں پر جو اللہ کی ذات سے اپنے کو وابستہ کر کے اس کی دوستی حاصل کر چکے، اس کا قرب حاصل کر چکے، ڈر اور خوف نہیں ہوگا. اس کو رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے ارشاد مبارک کے ذریعے سے یوں بتلایا. سنن ابو داؤد میں حدیث پاک ہے، زجاجۃ المصابیح میں محدث لقن نے بھی اس حدیث کو روایت کیا ہے، مشکات المصابیح میں بھی حدیث مبارک موجود ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان من عباد اللہ لاناسا، بے شک اللہ کے بندوں میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں، ما ہم بانبیاء ولا شہداء، جو انبیاء بھی نہیں ہیں اور شہداء بھی نہیں ہیں، لیکن بروز محشر ان کو جو مقام دیا جائے گا اس کا عالم کیا ہوگا. ارشاد ہوتا ہے یغبطہم الانبیاء والشہداء بمکانہم من اللہ یوم القیامہ، بروز محشر اللہ کے پاس ان کا رتبہ جب دیکھیں گے تو انبیاء بھی اس رتبے کو دیکھ کر ان کی تعریف کریں گے اور شہداء بھی ان کی تعریف کریں گے. کہ انبیاء شہداء کا تو مقام بلند و بالا ہے، لیکن یہ انبیاء شہداء کے زمرے میں نہ رہتے ہوئے بھی ایسے بلند مقام پر فائز کیے گئے ہیں، تو ان کے اس مقام بلند کو دیکھ کر وہ تعریف کریں گے، خوشی کا اظہار کریں گے. صحابہ کرام نے جب یہ سنا تو عرض کیا، یا رسول اللہ ہمیں آپ بتلائیں وہ کون خوش نصیب لوگ ہوں گے. تو رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے بہت ہی حسین پیرائے میں سمجھایا، ہم قوم تحابوا بروح اللہ علی غیر ارحام بینہم ولا اموال یتعاطونہا. یہی سے ولایت کا وصف نمایاں ہو جاتا ہے. اور حضرت خواجہ غریب نواز کی حیات کو سمجھنے میں بڑی آسانی ہوتی ہے. میں آپ کو ایک سیکنڈ رکوں گا، ہمارے نمائندہ ریاض ملک اس درگاہ میں موجود ہیں. آئیے آپ کو سیدھے لے چل درگاہ شریف.
औलिया अल्लाह के आस्थाने की बात की जाए और वहाँ पर फूलों का जिक्र ना हो तो बात कुछ अधूरी सी रहती है। और ऐसे में अगर हम ख्वाजा करीम नवाज रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की बात करें तो यहाँ पर रोज़ाना 1-2 किलो कुंटल नहीं बल्कि हम देखते हैं टर्कों के हिसाब से यहाँ पर फूल आते हैं, उनका नजराना पेश किया जाता है। आइए उनसे जानते हैं। इस पर हमसे बातचीत करने के लिए सैयद हया साहब मुझे सैयद साहब ये जानना चाहेंगे कि फूल कहाँ से आते हैं और इनको खेती करने वाले कौन लोग? जी सर, यहाँ पे अजमेर शरीफ के 10 किलोमीटर दूर एक गाँव है पुष्कर, वहाँ से ये फूल रोज़ उगते हैं और माली वहाँ से लेके आते हैं। तो ये 10 किलोमीटर दूर गांव है जहाँ पे ब्रह्मा जी का टेम्पल भी है, तो हिंदुओं की बहुत बड़ी आस्था की नगरी है, वहीं से ये 12 महीने फूल आते हैं। तो क्या ये खेती करने वाले मुसलमान या हिंदू भाई होते हैं या हमें कहें कि ख्वाजा के आस्थाने पर तहजीबों का संगम देखने को मिलता है? जी ये खेती करने वाले कोई मुसलमान नहीं है, सब हिंदू भाई हैं और ये 12 महीने हमें फूल सप्लाई करते हैं। तो ये ख्वाजा साहब के दरबार में बहुत बड़ी आस्था केंद्र है और उनकी तरफ से भी फूल पेश होता है। ये भी तो रोज अगर हम बात करें तो एवरेज कितना होता होगा उर्स के मौके पर? ये कितने ज्यादा बढ़ जाते हैं, इसकी एवरेज कितना होता है? जी रोज उर्स के मौके पर हम 200 किलो या 300 किलो फूल बेचते हैं और रोज हम बिना उर्स के हम 50 से 60 किलो फूल रोज बेचते हैं हम। अगर हम एक दुकानदार के 50-60 किलो 200-300 किलो की बात करें तो कितने ट्रकों में मामला आता होगा और फिर इसकी जो फूल जो होता है इसका रीयूज क्या होता है? जी सर, ये जो रोज के कम से कम हर दुकान के ऊपर 30 से 40 किलो फूल बिकता है और उसके मौके पर रोज हर दुकान पे 1.5 से 2 कुंटल फूल जाता है। इसका रिसाइकिल जो होता है हमने बावड़ी बना रखी है, वहाँ पे ये फूल ठंडे होते हैं, जो ख्वाजा साहब के आस्थान के फूल जो होते हैं वहाँ पर ठंडे होते हैं, हम इसकी फूल की बेद भी नहीं होने देते हैं। इस तरह से नाज़रीन हम देखते हैं कि ये फूल जो है जिनकी खेती पुष्कर में होती है लेकिन इन्हें पेश किया जाता है ख्वाजा के आस्थाने पर। आप देखिए कि तहजीबों का कितना हसीन संगम होता है कि फूलों की खेती पुष्कर में होती है और इन्हें सुल्तानुल हिंद के आस्थान आलिया पर पेश किया जाता है। और पेश करने वाले में तमाम मजहब के तमाम मसलक के लोग होते हैं। या अगर हिंदुस्तान को सही माने में कहीं किसी को देखना है कि तहजीब का कहीं दर्शन होता है, तहजीब का कहीं संगम होता है तो सुल्तानुल हिंद हज़रत ख्वाजा करीम नवाज रहमतुल्लाह अलैह का आस्थान आलिया है। बैक टू स्टूडियो। महताब आलम है, डॉक्टर महताब आलम हमारे नुमाइंदे मुख्तलिफ लोगों से गुफ्तगू कर रहे हैं। अकीदतमंद वहाँ पर अपने जज्बात और अपने अकीदत निछावर कर रहे हैं और गुफ्तगू कर रहे हैं कि किस तरह से उन्हें वहाँ पर मोहब्बतों का नजराना पेश किया है। अकीदतों के संगम के हवाले से बात हो रही है। फूल हिंदू भाई उगा रहे हैं, पुष्कर में ये फूल उगते हैं और ख्वाजा साहब के दरबार में पहुँचते हैं। तो एक तबलीग जो है इंसानियत की भी की है ख्वाजा गरीब नवाज ने, ईसार और कुर्बानी का जज्बा भी बताया है अपनी ज़िंदगी में। तो इस हवाले से हम गुफ्तगू करें। पहले आपने जो सिलसिला शुरू किया था तालीमात के हवाले से उसको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैं हदीस मुबारक जो सुना रहा था कि रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाह के बंदों में कुछ बंदे ऐसे हैं कि जो अम्बिया और शुहदा भी नहीं हैं लेकिन क़ियामत में अम्बिया शुहदा उनके मकाम को देखकर तारीफ़ करेंगे। तो हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलाम से जब दरियाफ़्त किया गया तो आपने फरमाया ये वो खुश नसीब है जो अल्लाह की मोहब्बत की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत किया करते हैं, आपसी मामलात जो लेन देन के अम्वाल के हैं उसकी वजह से नहीं, महज अल्लाह की खातिर मोहब्बत करते हैं। तो फरमाया कसम खुदा की उनके चेहरे बेशक नूरानी होंगे और वो नूर पर होंगे, उनको डर और खौफ नहीं होगा जबकि और लोगों को डर होगा, और उनको कोई रंज नहीं होगा जबकि और लोगों को डर होगा। फिर आपने ये आयत शरीफ तिलावत कर दी कि आगाह रहना, बेशक अल्लाह के वलियों को न कोई खौफ है और न वो गमज़दा होंगे। तो इस तारीफ़ से भी मैं ये नुक्ता निकाल कर आपके सामने रखना चाहता हूँ कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि औलिया वो होते हैं जो बाहम मोहब्बत करते हैं, उनकी मोहब्बत अल्लाह की खातिर होती है। तो हज़रत सुल्तानुल हिंद रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मुबारक हस्ती भी उसी आयत मुबारका और हदीस मुबारका का बिल्कुल मज़हर कामिल नज़र आती है कि आपने मोहब्बतों की सौगात को फैलाया। अभी जैसे आपने सवाल भी कर लिया कि वही हर मज़हब व मिल्लत का रहने वाला, हर कौम से ताल्लुक़ रखने वाला, हर मसलक से ताल्लुक़ रखने वाला मोहब्बतों के साथ, अक़ीदतों के साथ अपनी कितनी मोहब्बतों को ज़ाहिर करता है। कोई फूल पेश कर रहा है जैसा कि उसकी तफसील अभी आपने अपने नुमाइंदे के ज़रिए से वहाँ के मुताल्लिक़ शख्स के ज़बान से कहलवाई है। ये सब कुछ मज़ाहिर मोहब्बत में आता है और दिलों में उल्फत का पैदा हो जाना ये भी अल्लाह तबारक व तआला के नाम का मरकज़ है ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का दरबार। कुछ कॉलर्स भी हमारे साथ मौलाना जुड़े हुए हैं, आइए उनको जोड़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी कौन कहाँ से साहब? जी हम मोहम्मद शमीम अहमद बोल रहे हैं पटना से, बिहार पटना से। जी फरमाएं।
जी मतलब क्या कि हमको बहुत परेशानी है, मैं रोजी रोटी के लिए रास्ता नहीं निकल पा रहा है। अल्लाह रहम करे जी। इंशाल्लाह ज़रूर दुआ की जाएगी ख्वाजा गरीब नवाज के दरबार में। ठीक है, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। बात कर रहे मेरा जी, कहाँ से कौन बात कर रहा है? मैं आसिया बेगम बात कर रही जी, कहाँ से? हूँ, तेलंगाना से बात कर रही हूँ। जी फरमाइए बहन, क्या है? और मेरे बहन को भाई को औलाद नहीं है 15 साल से जी। उनके लिए दुआ कराना था ख्वाजा साहब से ने। इंशाल्लाह ज़रूर। मेरे बच्चे भी थोड़ा जिद्दी है, उनके लिए भी थोड़ा दुआ चाहिए थी। इंशाल्लाह ज़रूर की जाएगी, ज़रूर की जाएगी। जरूर ठीक, होना चाहिए। बेहद शुक्रिया आपके कॉल करने का। एक और कॉलर को जोड़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन कहाँ से बहन? मैं शहनाज बोल रही दिल्ली से। जी फरमाइए बहन। मेरा लड़का है, वो उन्होंने पेपर दे रहा बोर्ड का, तो मैं चाहती हूँ सर कि वो पास हो जाए, तो थोड़ा मेरे लिए दुआ करवा दीजिए। मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे घर में सारे बहुत परेशान हैं, हमारा घर खुद का नहीं है। इंशाल्लाह ज़रूर ज़रूर बहन, आपकी दुआ कराई जाएगी, अल्लाह ताला आपके तमाम मसाइल हल करे। हेलो, एक और कॉलर को जोड़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन कहाँ से? तरन्नुम रिजवान बोल रहे दिल्ली से। जी बहन फरमाएं। जरा तनी मेरे बेटा के लिए दुआ करवा दीजिए, उसका नाम आसिम रिजवान है जी। वो गांजा उजा पीता है, अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम। और लड़कों सब ने बोला कि वो सुई भी लगाता है, स्मैक भी पीता है। मैं उसे अभी नशा मुक्ति में डाल रखी हूँ। जी जी, इंशाल्लाह ज़रूर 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 आपकी दुआ बिल्कुल दुआ की जाएगी। अल्लाह ताला आपके बेटे को जो है बुरी आदतों से महफूज रखे और आपके तमाम इंशाल्लाह मसाइल हल हो जाएं। एक और कॉलर को जोड़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन कहाँ से? जी आसाम से बोल रहे हैं, यास्मीन बेगम। जी बहन फरमाएं। जी हमारा तो ख्वाजा गरीब नवाज मतलब जाने का बहुत जी हाजिरी देने के लिए, लेकिन हम आ नहीं पाए जी। हमारे मतलब शोहर के लिए थोड़ा दुआ कीजिए इंशाल्लाह। बहुत मतलब हाँ जी, बहुत टेंशन न करते हैं। चलिए आप न्यूज़ 18 पर जो है रास्त जो है नजरान अक़ीदत पेश कर सकते हैं। ये उन्हीं लोगों के लिए भी रखा गया है, खासकर जो ख्वाजा अजमेरी के पास नहीं पहुंच पाए हैं, ताकि आपको सहूलत हो और आप उस तिश्नगी को कम कर सकें अपनी, कि आप नहीं पहुंच पाए हैं, दुख का इजाला हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल की। एक और कॉलर को जोड़ते हैं। हेलो, वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कौन कहाँ से भाई? हम जम्मू कश्मीर से बोल रहे हैं जनाब। जी भाई फरमाएं। हमारे लिए भी दुआ करना है वहाँ से। जी जी, देखिए हमारा आरज़ है जी। दुआ हमारे लिए भी होना चाहिए वहाँ ज़ियारत से। बिल्कुल बिल्कुल की जाएगी भाई, बिल्कुल की जाएगी। चलिए एक बार फिर रुख करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कॉलर्स का जिन्होंने कॉल किया। हम उनके लिए तमाम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला आप तमाम के मसाइल हल करें, आपकी जायज़ हाजात पूरी हों। रुख करेंगे सीधे दरगाह शरीफ का। महताब आलम इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए, क्या कह रहे हैं देखते हैं। औलिया अल्लाह के आस्थानों की बात की जाए और उन आस्थानों पर हम देखते हैं कि मुरादों के धागे बांधे जाते हैं। और फिर जब हम सुल्तानुल हिंद हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के आस्थान आलिया देखते हैं, तो हम देखते हैं कि लाखों की तादाद में यहाँ पर फर्जंदान तौहीद आज कान ख्वाजा शिरकत करते हैं और अपनी मुरादों के लिए जो है मन्नतों के धागे बांधते हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद। आइए उनसे जानते हैं कि वली साहब क्या खास मौका रहता है कि धागे बांधे जाते हैं, इसकी तारीखी पस मंजर के बारे में बताएं। देखो, लोग मुरादें अपने अपने तरीके से मांगते हैं। गरीब नवाज को दिलों के हाल मालूम है, लेकिन कुछ लोग जो है ये धागे वगैरह बांधकर अपनी मजबूती करते हैं, उससे उनमें दुआओं में असर लेके आते हैं अपनी, इसलिए धागे भी बांधे जाते हैं। भी एक रस्म बन गई है। ये जो आपने बताया कि धागों की एक रस्म बन गई है, तो ये धागे जो है कहाँ पे बनते हैं, कैसे आते हैं, उसके बारे में बताएं। और इसका जब मुरादें पूरी होती हैं तो फिर किस तरह से आके लोग अपने उसको पूरा करते हैं। धागे जो है आस्थाने शरीफ से लेकर जन्नती दरवाजे
اور دربار کے ہر گیٹ میں باندھے جاتے ہیں. جب دھاگے منت پوری ہو جاتی ہے تو کوئی سا بھی ایک دھاگا اس میں سے کھول دیا جاتا ہے اور نیا دھاگا نئی منت کے لیے باندھا جاتا ہے. بس جہاں پر لاکھوں کی تعداد میں لوگ عاشقان خواجہ آتے ہیں تو لوگوں کو معلوم ہوتا ہے کہ ان کا دھاگا وہی ہے یا کسی بھی دھاگے کو کھول کے اپنی بات پوری کر لیتے ہیں؟ نہیں, یہ منت کے دھاگے جو ہیں کوئی کسی کا بھی کھول سکتا ہے. یہ سب کے لیے ہیں دربار شریف کے اندر. مطلب جس کی مراد پوری ہو جاتی ہے کوئی سا بھی دھاگا کھول دیتا ہے وہ, اور اس کی منت اس طرح پوری ہو جاتی ہے. بس ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ناظرین یہاں پہ منت کے دھاگے باندھنے کا اپنا ایک سلسلہ اور اس کی روایت ہے, اور یہ آج سے نہیں بلکہ 850 سال سے روایت یہاں پہ جاری ہے. عقیدت مند یہاں پر آتے ہیں, عاشقان خواجہ آتے ہیں اور اپنی مرادوں کے دھاگے پورے کرتے ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ جتنے لوگ بھی آتے ہیں آج تک ہمیں کوئی ایسا نہیں ملا جو یہ کہے کہ یہاں پر خواجہ کے آستانے سے وہ خالی ہاتھ گیا. یہاں پر لوگ جو ہے روتے ہوئے آتے ہیں اور مسکراتے ہوئے اپنی مرادوں کا دامن بھر کر جاتے ہیں. بیک ٹو اسٹوڈیو. بہت شکریہ مہتاب عالم. مختلف حوالوں سے ہمارے نمائند مہتاب عالم آنے والے زائرین اور عقیدت مندوں سے گفتگو کر رہے ہیں. ناظرین اب کچھ کالرز کو جوڑتے ہیں ہمارے ساتھ. کچھ کالر جڑ رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے, کون بہن کہاں سے؟ میں ناظمہ دلی سے بول رہی ہوں. جی بہن. جی میری بیٹیوں کے ایگزام چل رہے ہیں, مجھے دعا کرانا ہے جی کہ پاس ہو جائیں, اور میری طبیعت خراب رہتی ہے, اس کے لیے دعا کرانا ہے. بالکل بہن, انشاءاللہ ضرور دعا کی جائے گی, آپ کے تمام مسائل حل ہو. ایک اور کالر کو جوڑتے ہیں. السلام علیکم. ہلو. ہلو السلام علیکم. کون کہاں سے؟ میں راجستھان سے بول رہی ہوں. خواجہ غریب نواز نے ہمارے لیے بھی دعا منگائی ہے, ہمارا وہاں پہ آنا نہیں ہوا تو. چلیے ٹھیک, بہت بہت شکریہ آپ نے کال کی. انشاءاللہ ضرور دعا کی جائے گی. ایک اور کالر کو جوڑتے ہیں. السلام علیکم. ہلو. ہلو. ہلو السلام علیکم. کون کہاں سے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کون؟ میں کرناٹک سے بات کر رہی ہوں, غوثیہ بول کے. جی بہن, کیا فرمانا؟ سب سے پہلے تو سر میں نابینا ہوں, کرناٹک سے غوثیہ. جی جی. اور میری آنکھوں کی روشنی چلی گئی بیچ میں, ابھی میں ٹوٹلی بلائنڈ ہوں. اچھا, تو بس دعا کرانی تھی کہ خواجہ غریب نواز کے دربار سے مجھے تھوڑی روشنی مل جائے. انشاءاللہ ضرور ضرور. اور جو میرا ابا مقبر, ابھی میرا ابا کو بھی انتقال ہو کے 10 مہینے ہوئے ہیں. اللہ رحم کرے. تو بالکل دعا کی جائے گی بہن, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت پوری کرے. ایک اور کالر کو جوڑتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں کوٹا سے بات کر رہی ہوں. جی بہن, کیا فرمانا ہے؟ جی میں کیا ہے GNM نرسنگ سیکنڈ ایئر ہوں, میں پڑھائی کرتی ہوں, اسٹڈی کرتی ہوں, بٹ میں آگے نہیں بڑھ پاتی ہوں اینڈ بیچ میں رک جاتی ہوں. میرا رزلٹ کلیئر نہیں آتا ہے, کسی ایک سبجیکٹ میں رہ جاتی ہوں. تو میرے لیے خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں میرے لیے بھی دعا فرما دیجیے گا. انشاءاللہ ضرور, انشاءاللہ ضرور بہن, آپ کا مسئلہ حل ہو جائے, اللہ کرے. ایک اور کالر جوڑتے ہیں. السلام علیکم. ہلو. میرے شوہر کے لیے دعا کرنا تھا. کہاں سے بات کریں بہن؟ کیا مسئلہ ہے بتائیں. میرے شوہر کا نام عبدالرزاق ہے, میں حیدرآباد سے بات کر رہی ہوں. جی. وہ پینا چھوڑ دے, خواجہ غریب نواز کے پاس ہمارے لیے انتظار کیجیے. جی ضرور ضرور. ایک اور کالر کو جوڑتے ہیں. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام, چھتیس گڑھ بلاسپور سے. جی بہن فرمائیے. جی خواجہ صاحب سے وہ فریاد کرنا, ہمارے لیے بھی دعا کرنا. انشاءاللہ انشاءاللہ ضرور آپ کے لیے دعا کی جائے گی, اللہ تعالیٰ تمام کے مسائل حل ہو. ایک اور کالر کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہلو السلام علیکم. کون کہاں سے؟ ہم اورنگ آباد سے بول رہے ہیں. جی فرمائیے. ہم آپ کو ٹی وی پہ یہ کرنے کا تھا, ہمارے بھائی کے ہاتھ سے دعا کرنے کی تھی. انشاءاللہ انشاءاللہ بالکل آپ کے لیے بھی دعا کی جائے گی انشاءاللہ. ایک اور کالر کو جوڑتے ہیں. السلام علیکم. ہلو. ہاں جی کہاں سے, کون بات کر رہے ہیں؟ بنگلور سے. جی فرمائیے بہن. ہاں ایسا وہ خواجہ غریب نواز بابا کا یہ مجسمہ دکھا رہے نا. جی ہاں اسی کو بات کرنے کا. جی جی بتائیے. ہاں وہی تو ہم لوگ کے گھر میں پریشانی ہے, پوتے کو کام نہیں ہے. ٹھیک ایک بھائی کا ہے, بھائی کو بھی اس سے بھی ڈھنگ کا یہ نہیں. ٹھیک ہے بالکل آپ کے لیے بھی دعا کرائی جائے گی انشاءاللہ ضرور. شکریہ آپ بہت بات کرنے کا. ایک اور کالر کو جوڑتے ہیں. السلام علیکم. ہلو. ہلو السلام علیکم. کون کہاں سے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کرے بہن؟ میں راجستھان سے بول رہی ہوں. جی جی فرمائیے, کیا کہیں.
हमारे बेटे के लिए दुआ करवानी है जी। 12th में अच्छे नंबर आ गए उसके। ठीक ठीक, बिल्कुल आपके लिए भी दुआ करेंगे, तमाम के लिए दुआ की जाएगी। एक और कॉलर जोड़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो, सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन, कहाँ से बहन? मैं गोवा से बात कर रही हूँ। जी बहन, फरमाइए। थोड़ा मेरे छाती में दुखता है। जी। हेलो। जी जी, फरमाइए। इससे पीठ में दुखता है, छाती में दुखता है, मेरे को बहुत डर आता है। ठीक, कुछ भी सोचता है। सेहत का मसला है। बिल्कुल, अल्लाह ताला आपको सेहत कामिल आजाद फरमाए, दुआ की जाएगी।